यूपी का इलेक्शन करीब है। तमाम सियासी पार्टियां एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं। पूरे मुल्क की निगाह यूपी के इलेक्शन पर है। अखबारों के ज़रिए, न्यूज़ के ज़रिए मालूम हुआ कि असदुद्दीन ओवैसी साहब भी यूपी का इलेक्शन लड़ेंगे और अपनी पार्टी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को यूपी की सियासत में उतारेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि ओवैसी साहब एक काबिल तरीन लीडर हैं, बेपनाह खूबियों के मालिक हैं, दीनी व मिल्ली और कौमी जज्बा अपने अंदर रखते हैं और पार्लियामेंट में बहुत ही मुअस्सिर नुमाइंदगी करते हैं और इंसाफ के लिए आवाज़ उठाते हैं। ओवैसी साहब हैदराबाद तेलंगाना की हद तक तो ठीक हैं और पार्लियामेंट में इनकी ज़रूरत है, लेकिन इससे हटकर मुल्की सतह पर इनका सियासत में हिस्सा लेना मौजूदा हालात के लिहाज से पूरे मुल्क के लिए नुकसानदेह है। आज मैं अपने ज़मीर की आवाज़, दिल की धड़कन आवाम तक पहुंचाना चाहता हूं। चाहे कोई मुझे बुरा कहे या मुझे गालियां दे, इसकी परवाह नहीं। बिरादरान इस्लाम, मेरा ये पैगाम दिल के कानों से सुनो, ठंडे दिल से गौर करो, जज्बात में आकर होश मत खो, मेरे एक एक लफ्ज़ को बार बार सुनो। मेरा ये दावा है कि अगर यूपी के इलेक्शन में असदुद्दीन ओवैसी साहब हिस्सा लेंगे तो बीजेपी की जीत यकीनी है। हो सकता है 2-4 सीटें मिल जाएं, इससे फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होगा। ओवैसी साहब का सियासी चेहरा कट्टर मुस्लिम पंथी की हैसियत से हिंदुओं में जाना पहचाना जाता है और बीजेपी भी यही चाह रही है कि ओवैसी साहब यूपी में ज़रूर हिस्सा लें। जब इस मामले में ओवैसी साहब की मुखालफत की जाती है, कोई मशवरा दिया जाता है, बहुत से मुसलमान खुसूसन मुस्लिम नौजवान बेकाबू हो जाते हैं, जोश में आ जाते हैं कि कब तक हम ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर करते रहेंगे, कब तक दूसरी पार्टियों के पीछे चलेंगे, क्या हमारी अपनी नई पार्टी नहीं होनी चाहिए? ओवैसी साहब मुल्क में क्यों इलेक्शन नहीं लड़ सकते? कब तक डरते रहेंगे? ओवैसी साहब ही इस वक्त मुल्क के सबसे बड़े लीडर हैं, मुसलमानों के मसीहा हैं। ऐसी जज्बाती बातें लोग करते हैं। याद रखिए, सिर्फ जज्बाती जोशीली तकरीरों से मसाइल हल नहीं होते। ओवैसी साहब पूरे मुल्क में जहाँ गए हैं वहाँ बीजेपी को फ़ायदा हुआ है। ओवैसी साहब अगर 2-4 सीटों पर लड़ते हैं तब भी इसका असर पूरे स्टेट पर पड़ता है। ओवैसी साहब को मेरा मुखलिसाना मशवरा यही है कि आप बराए मेहरबानी यूपी की सियासत में हिस्सा मत लीजिए। यूपी एक हसास रियासत है जहां मजहबियत का गलबा रहता है, जहालत ज़्यादा है, मज़हब के नाम पर वोट की सियासत होती है। मुसलमानों का ये नज़रिया कि कब तक दूसरी पार्टियों के ताबे हम रहेंगे, क्या हमारी अपनी कोई पार्टी नहीं होनी चाहिए? फ़िलहाल मुल्क के जो हालात हैं, ऐसे में अपनी अलग पार्टी के बारे में सोचना गलत है और ये हकीकत है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों की अपनी अलग सियासी पार्टी नुकसानदेह है। इस वक्त मुल्क बहुत नाजुक मोड़ पर है। फ़िरका परस्त ताकतें इस मुल्क को हिंदू राष्ट्र बनाने का ख्वाब देख रही हैं। लिहाजा हमें मुत्तहिद होकर फ़िरका परस्त ताकतों के ख़िलाफ़ डट कर मुकाबला करना चाहिए। ओवैसी साहब को पूरे मुल्क में क्यों नहीं लड़ना चाहिए? मैं बताना चाहता हूँ, जिनको कुछ सियासी बसीरत हासिल है वो अच्छी तरह जानते हैं अगर पूरे मुल्क में ओवैसी साहब को चंद सीटें मिल भी जाती हैं तो भी फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा है। चंद सीटें जीत कर हम कुछ नहीं कर सकते। आपने बिहार में देखा, ओवैसी साहब को 5 सीटों पर कामयाबी मिली। वो 5 सीटें ऐसी हैं जहां किसी भी पार्टी का उम्मीदवार जीत सकता था, क्योंकि यहाँ मुस्लिम आबादी बहुत ज़्यादा है, मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा है। अगर ओवैसी साहब की पार्टी का उम्मीदवार नहीं खड़ा होता तब भी वहाँ से मुसलमान ही जीतता था। लेकिन इसका नुकसान कितना बड़ा हुआ कि बीजेपी को बिहार में बहुत बड़ी कामयाबी मिली। ये ओवैसी साहब की बदौलत है। अगर ओवैसी साहब बिहार में हिस्सा नहीं लेते तो बीजेपी की हार यकीनी थी।
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اویسی صاحب کی پارٹی سے ہی مسلمان جیت سکتا ہے، غلط ہے۔ بنگال میں 42 مسلم ایم ایل اے ہیں۔ یہ 42 مسلم ایم ایل اے جو بنگال میں ہیں، کیا اویسی صاحب کی پارٹی کے ہیں؟ لہذا یو پی کے مسلمانوں کو دانش مندی کا ثبوت دینا چاہیے، باہم متحد ہو کر فرقہ پرست طاقتوں کے خلاف ووٹ دینا چاہیے۔ اگر مسلمان جوش میں آ کر اویسی صاحب کو ووٹ دیے تو اس کا خمیازہ آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑے گا اور بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اور یہ بات کان کھول کر سن لو کہ یو پی میں اویسی صاحب کو کامیابی ملنے والی نہیں۔ ووٹ تقسیم ہوں گے، بی جے پی کو فائدہ ہوگا۔ میری یہ بات بہت سے لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی ہوگی، غصے میں آ کر لوگ گالیاں دے رہے ہوں گے، مجھے اس کی پرواہ نہیں۔ اگر اویسی صاحب یو پی کی سیاست میں حصہ لیں گے تو کیسے نقصان ہوگا، میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، سنجیدگی کے ساتھ اس پر غور کیجیے۔ جب اویسی صاحب کے جلسے ہوں گے، مسلمانوں کی خوب بھیڑ جمع ہوگی، فلک شگاف نعرے لگیں گے، نعرے تکبیر کی صدائیں بلند ہوں گی، جلسے میں شیر آیا کا شور ہوگا، پورے مجمع میں مسلمان داڑھی ٹوپی کرتا پاجامہ کے ساتھ نظر آئیں گے، صرف مسلمانوں کی بھیڑ ہوگی اور اویسی صاحب کی جذباتی و جوشیلی تقریریں ہوں گی۔ اخباروں، سوشل میڈیا، ٹی وی چینل کے ذریعے یہ بھیڑ بھاڑ دکھائی جائے گی اور اویسی صاحب کی جذباتی و جوشیلی تقریروں کی کلپ خوب وائرل کی جائے گی۔ اس سے بی جے پی کو خوب فائدہ ہوگا۔ اویسی صاحب بھیڑ بھاڑ دیکھ کر خوش ہو جائیں گے، اس میں شک نہیں کہ اویسی صاحب کا چہرہ انٹرنیشنل لیڈر کے طور پر ابھر کر سامنے آئے گا، اور جو امیدوار کھڑے ہوں گے وہ بھی 5,000 ووٹ لے کر اپنے علاقے کے لیڈر بن جائیں گے۔ اس سے زیادہ کچھ ملنے والا نہیں۔ لہذا اویسی صاحب کا یو پی میں سیاسی داخلہ بالکل مناسب نہیں ہے۔ میں یہ بات پھر دہرانا چاہتا ہوں کہ اگر اویسی صاحب نے یو پی کے الیکشن میں حصہ لیا تو بی جے پی کی جیت یقینی ہے۔ میرا ایک سوال ہے اویسی صاحب سے، اور آپ بھی یہ سوال اویسی صاحب سے پوچھئے کہ حیدرآباد شہر چھوڑ کر پورے تلنگانہ اسٹیٹ میں آپ اپنا کوئی امیدوار کیوں نہیں کھڑا کرتے؟ 70 سال میں آپ حیدرآباد شہر چھوڑ کر پورے اسٹیٹ میں ایک بھی ایم ایل اے کی سیٹ نہیں جیت سکے۔ کیا تلنگانہ اسٹیٹ میں مسلم آبادی نہیں؟ نظام آباد، کریم نگر، جگتیال، عادل آباد، نرمل، ورنگل، محبوب نگر، ظہیر آباد، وقار آباد، میدک، ان مقامات پر مسلمانوں کی کافی تعداد موجود ہے۔ آپ اپنے اسٹیٹ میں حیدرآباد چھوڑ کر ایک سیٹ جیت کر دکھائیے۔ جب آپ اپنے اسٹیٹ میں ایک سیٹ نہیں جیت سکتے تو دوسری ریاستوں میں جا کر غیر ضروری ماحول کو کیوں خراب کرتے ہیں؟ لہذا وقت کا تقاضا ہے کہ مسلمان سنجیدگی کے ساتھ اس پر غور کریں۔ میرے دل کی آواز تھی جو میں نے کہہ دی۔ اگر آپ بھی میری ان باتوں سے اتفاق رکھتے ہیں تو آپ بھی حق کی آواز بلند کیجئے۔ میں ان اکابر علماء سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی آواز اٹھائیں جو ہمارے ملک کے بڑے علماء کرام ہیں، بڑی تنظیمیں ہیں، وہ بھی اس مسئلے کو سمجھیں، اس مسئلے پر غور کریں، اس لیے کہ یو پی کا الیکشن بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کا اثر ملک کی سیاست پر پڑتا ہے، خاص طور سے آنے والا جو لوک سبھا کا الیکشن 2024 کا ہے، یو پی کی سیاست کا اثر اس پر پڑے گا۔ لہذا ہم تمام لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بہت ہی سوجھ بوجھ سے کام لیں اور اتحاد اور اتفاق کے ساتھ ہم اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں۔